अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फारूक अहमद 575। यूट्यूब पर आने वाले तमाम मुअज़्ज़ज़ दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मेरे यूट्यूब चैनल को देखने से पहले मेरी तमाम वीडियोज़ को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन लाजमी दबाएं ताकि आने वाली हर नई वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँच सकें। तो आज मैं आपके लिए पहला व्लॉग बनाने जा रहा हूँ, तो उम्मीद करता हूँ कि आप इसको लाजमी पसंद करेंगे, लाइक और शेयर भी लाजमी करेंगे और कमेंट्स मुझे लाजमी देंगे। तो सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के पाक नाम से जो दिलों के बेहतर जानता है। तो आज मेरे मामू के घर एक महफिल का एहतमाम किया गया है, महफिल मिलाद शरीफ का। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह शुरू है। तो उसके लिए लंगर का इंतज़ाम हमने यहाँ फैक्ट्री में किया हुआ है, तो वो हम बना रहे हैं। तो इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं कि ये वीडियोस आपको पसंद आएगी। तो लंगर का इंतज़ाम जहाँ हो रहा है वहाँ दिखाने के क्या पोजीशन है लंगर की। और वो तो बांध काटता करो उससे जी। राजा साहब की हाल है वो लो जी, ये हमारे राजा साहब हैं जिनका नाम मोहम्मद खालिद साहब है। तो ये हमारा खाना पकाने के लिए सर हमारे पास आए हैं, इनकी मेहरबानी। तो राजा साहब आज क्या पका रहे हैं आप? आज बकरा बना रहे हैं। तो साथ और इसमें क्या डाला है आपने? आलू और बकरा, ये आज की रेसिपी बना रहे हैं। तो इन्होंने ये बिल्कुल तैयारी के लिए रख दिया है। तो कब तक ये तैयार हो जाएगा भाईजान? 3 से 3:30 बजे। 3 से 3:30 बजे तक ये इंशाल्लाह खाना तैयार हो जाएगा। तो अल्लाह खैर करेगा। आपने इसको बहुत अच्छे तरीके से बनाना है, बहुत जायके वाला बनाना है, जिस तरह आपने उस मार्केट में बनाया था। तो इंशाल्लाह अल्लाह खैर करेगा। उम्मीद करते हैं कि 3 साढ़े 3 बजे तक ये खाना हमारा बिल्कुल तैयार हो जाएगा। आपकी बहुत मेहरबानी साहब, शुक्रिया। फैक्ट्री की पार्क है, तो हमारे साथ ये मेरे पोते शरीफ भी आए हुए हैं। उन्होंने कहा हमने फैक्ट्री विजिट करनी है, तो ये भी मेरे साथ आए हैं, तो इधर खेल रहे हैं। तो ये फैक्ट्री का व्यू आपको दिखाने लगे हैं। अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखाए तो ये फैक्ट्री का बिल्कुल आखिरी प्लाट है, जिसमें हमने ये फल फ्रूट वाले पौधे लगाए हुए हैं। और बाकी ये व्यू आप देख रहे हैं, ये अल्हम्दुलिल्लाह सब्जी के लिहाज से का मेन गेट है पार्क का। तो ये हमने अपने लिहाज से तो बहुत अच्छी बनाई हुई है। ये आप लोग देखेंगे तो फिर ही बताएंगे कि ये हमारा जो पार्क्स बना हुआ है ये वाकई अच्छा बना है या कि नॉर्मल है। तो हमने पार्क्स में खूबसूरती के लिए एक अदद घोड़ा भी रखा हुआ है, जो कि पार्क की खूबसूरती को नुमाया करता है। तो बच्चों के लिए ये एक रखी हुई है ताकि बच्चे इस पर आके खेल सकें। तो मेरे साथ ये मेरे दोनों पोते हैं जो आपको दिखाएंगे। तो ये खेलने के लिए हमने बच्चों के लिए रखी हुई है। तो आए जी, आप भी आए जी, देखिए चोट ना लग जाए। चलो चलो आउट दे, चलो जी। चलो जी। तो ये आज हमारे साथ जुमा के दिन छुट्टी होती फैक्ट्री में, तो ज़हीर साहब आज आए हैं। तो ये हमारी हेल्प के लिए आए हैं ताकि ये जो लंगर का इंतज़ाम है वो अच्छे तरीके से हो सके। ज़हीर साहब आप कुछ कहना चाहेंगे? हाँ जी बिल्कुल जी, लंगर होना चाहिए, ज़रूर होना चाहिए। महफिल भी हो रही है, साथ में हम इधर लंगर पका रहे हैं। 1 घंटे डेढ़ तक लंगर तैयार हो जाएगा और फिर हम इंशाल्लाह जिधर महफिल हो रही है खाना लेकर उधर जाएंगे और इंशाल्लाह एक पीन का इंतज़ाम रखा हुआ है, तो आपको दिखाते हैं। चलो जी, यहाँ से निकलते हैं जी। झूले का इंतज़ाम किया हुआ है। तो यहाँ छुट्टी वाले दिन या कोई हमारा फंक्शन वगैरह होता है तो यहाँ बहुत अच्छा माहौल बन जाता है। यहाँ पर जो हमारे फैमिलीज़ के लोग आते हैं या दूसरे दोस्त अहबाब, तो वो बहुत एंजॉय करते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जो आपको व्यूज़ दिख रहे हैं और दिखा रहे हैं तो आपको इंशाल्लाह लाजमी पसंद आएंगे। तो अगर कैमरामैन दिखा सके तो उसकी बिल्कुल बैक साइड पे एक अदद फुहारा हमने लगाया हुआ है, जो कि बहुत जो फंक्शन वगैरह होते हैं तो इस पर हम इस्तेमाल करते हैं। तो इसका बहुत अच्छा व्यू आता है। तो इसके अलावा हमने फ्रंट पर भी 2 अदद आबशारें बनाई हुई हैं। तो आइए चलते हैं, आपको वो भी दिखाते हैं। आपको एक अदद ऐसा पौधा दिखा रहे हैं। तो ये हमारी पार्क में ये पौधा लगा हुआ है,
تو یہ اس کے اوپر جو یہ سارے آپ کو نظر آ رہے ہیں نا، یہ سبھی پھول نکلیں گے. یہ پھول کی کنڈیشن اس طرح کی ہوتی ہے، بہت ہی پیارا پھول ہے اور بڑا پھول ہوتا ہے. تو یہ ہماری پارک میں صرف ایک ہی پودا ہے. تو انشاءاللہ یہ جو موسم ٹھنڈا ہوتا جائے گا تو یہ سارا پھول کی وجہ سے بالکل بھر جائے گا. تو یہ بہت ہی پیارا پودا ہے، بہت ہی پیارا پودا ہے. تو یہ الحمدللہ چند دنوں تک سارا بھر جائے گا. تو اس کے علاوہ یہ ایک ہم نے نیا پودا ادھر سے لگایا ہے، تو یہ بالکل تیار ہونے جا رہا ہے. ایک اس نے اپنا پتا کھول لیا ہے اور باقی بالکل 7 پتے اور بن رہے ہیں. تو اس کے علاوہ یہ خوبصورت درخت ہمارے پارک میں اور بھی بہت زیادہ ہیں. یہ پام کے درخت ہیں، یہ ایک پام کا درخت ہے اور وہ والا ایک سلور پام ہے. تو یہ بھی بہت ہی خوبصورت پودا ہے. تو اس کے علاوہ میں جو آپ کو کہہ رہا تھا کہ ایک ہمارے بالکل فرنٹ سائڈ پہ ہم نے آبشاریں بنائی ہوئی ہیں، تو چلیے وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. بتا رہے تھے کہ ہمارے پاس فوارے کے علاوہ ایک بڑے فوارے کے، وہ اگر کیمرہ میں دکھائے تو وہ شاید آپ کو نظر آ رہا ہوگا. تو اس کے علاوہ ہمارے یہ بالکل فرنٹ سے جو جہاں سے ہمارا گیٹ شروع ہوتا ہے، تو یہاں پر ہم نے 2 آبشاریں بھی بنائی ہیں. ایک والی یہ آبشار ہے اور بالکل اس کے اپوزٹ سائڈ پہ دوسری آبشار بھی ہے. تو اس کے علاوہ یہ پودوں، باقی آپ پودے تو دیکھ رہے ہیں، بہت زیادہ سبزہ ہے، بہت اچھا اور بہت خوبصورت ماحول بنا ہوا ہے. تو الحمدللہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اس کو اور زیادہ خوبصورت کریں. اس کے لیے ہم نے ایک عدد مالی بھی رکھا ہوا ہے. تو وہ اس کی بہت مہربانی، وہ بہت اچھے طریقے سے اس کو دیکھتا ہے، اس کی صفائی ستھرائی کا سارا نظام بناتا ہے. تو یہ والے جو آپ درخت دیکھ رہے ہیں، یہ فرنٹ پہ ہم نے لگائے ہوئے ہیں، تقریباً 7 سے 8 درخت لگے ہوئے ہیں. یہ بوتل پام کے اس کو کہتے ہیں، یہ بوتل پام ہے. تو یہ بہت ہی خوبصورت پودا بنتا ہے. اس کا جو تنا ہے یہ بالکل سفید ہوتا ہے اور اوپر جا کے یہ جو سبز والا حصہ آپ کو دکھ رہا ہے، یہ ایسے ہی سبز رہے گا. تو لہذا یہ بہت اچھا ہے، یہ قدرت کا نظام ہے. پر پودے بہت اچھے ہیں، سبزہ بہت اچھا ہے. یہ دوسری آبشار آپ کو جو کہہ رہے تھے، یہ دوسری آبشار ہے. اس کے علاوہ یہ سبزہ ہے. تو دوسری طرف یہ ہماری ایک مسجد بنی ہوئی ہے نماز پڑھنے کے لیے. تو یہ والی ایک چھوٹی سی ساتھ پارک خوبصورتی کے لیے بنائی ہے. اس میں ایک سلور پام لگا ہوا ہے اور یہ ایک اور آپ کو پودا دکھاتے ہیں. تو یہ چیل کہتے ہیں، یہ مری والا، یہ پہاڑی علاقے والا پودا لگا ہوا ہے. تو الحمدللہ ایک ہی ہم نے یہاں پر لگایا تھا اور ایک ہی بالکل الحمدللہ اس وقت تک ٹھیک چل رہا ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ یہ دوسرے پودے لگے ہیں. یہ ہم نے ایک کھجور کا درخت لگایا ہے، بلکہ لگایا نہیں، یہ ایک ہم نے کھجور ادھر گٹک جو نکلتی ہے کھجور کی، وہ ادھر دبائی تھی، بلکہ کافی ساری دبائی تھی لیکن نکلی ایک ہی ہے. تو یہ الحمدللہ بالکل اب جوان ہو چکی ہیں. دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں اس پر کوئی پھل وغیرہ لگتا ہے یا کہ یہ ایسے ہی رہیں گے. پاس یہ پارک کے ساتھ ساتھ یہ فرنٹ پر ہم نے بہت اچھے پودے لگائے ہوئے ہیں. یہ سرو کے پودے اس کو بولتے ہیں. تو بالکل آپ کو جو نظر آ رہی ہے یہ مسجد ہے، مسجد مدینہ اس کا نام ہم نے رکھا ہے. یہ فیکٹری کے ورکرز کے لیے اور آنے والے تمام معزز دوستوں مہمانوں کے لیے نماز پڑھنے کا پورا بندوبست کیا گیا ہے. اور یہاں پر وضو کرنے کے لیے ہم نے ٹوٹیوں کا انتظام کیا ہوا ہے. تو ساتھ ہی یہ فرنٹ پہ بہت ہی خوبصورت درخت، یہ اس کو سرو بھی کہتے ہیں، تو یہ بھی درخت بھی لگائے ہوئے ہیں. تو اس کے علاوہ ہمارے پاس یہاں پر بھی سلور پام لگا ہوا ہے اور یہ ساتھ الٹا شوق کے بہت زیادہ درخت لگے ہوئے ہیں. تو الحمدللہ جی بہت اچھا نظام ہے. تو اگر کیمرہ مین آپ کو دکھائے گھوم کے تو یہ پارکس کا یا تو پورا ویو آپ کو دکھا رہے ہیں. تو یہاں پر ہم نے 3 عدد فلیگ بھی لگائے ہوئے ہیں تو خوبصورتی کے لیے. باقی گلوبز وغیرہ اور لائٹس وغیرہ کا رات کو بہت زیادہ انتظام ہوتا ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ ہمارا آج کا یہ بلاگ جو کہ میں نے پہلی دفعہ بنایا ہے آپ کو لازمی پسند آئے گا اور آپ اس کو لائک، شیئر اور اس کے بارے میں کمنٹس ضرور دیں گے. اللہ حافظ.